आए चलते हैं उस लम्हे की तरफ जब तारीख ने करवट ली। एक ऐसा वाकया होने वाला था जिसने दुनिया का नक्शा हमेशा के लिए बदल दिया। ये 15 हिस्सों पर मुश्तमिल एक ऐसा सफर है जिसमें हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को इस अंदाज से देखेंगे जैसा शायद पहले कभी ना देखा हो। कभी दिल थामे देखेंगे कि हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु किस जुरात से मक्के के बुत परस्तों के सामने सीना तान कर चलते हैं। कुछ लम्हात हमारी आंखों को नम कर देंगे, कुछ लम्हात दिल में डर भर देंगे। जो कोई मोहम्मद को कत्ल करेगा, मैं उसे इनाम में 100 सुर्ख और काली ऊँटनियां दूंगा। और कुछ ऐसे भी होंगे जिन पर होंठों पर मुस्कुराहट आए बगैर ना रहेगी, मगर सबसे ज्यादा हमारे दिलों में सुकून और इत्मीनान उतरेगा। एक ऐसे नबी की कहानी सुनकर जिन्होंने सबसे गहरी मायूसी में भी रास्ता दिखाया और हमें सिखाया कि जिंदगी की बंद गलियों में से निकलने का रास्ता हमेशा मौजूद होता है। हम सिर्फ वाकयात बयान करके आगे नहीं बढ़ेंगे, हम इन वाकयात के पीछे छुपे गहरे मानी भी समझने की कोशिश करेंगे। अब हम 23 साला बेमिसाल सफर का आगाज कर रहे हैं। हम एक ऐसी गैर मामूली हस्ती की दास्तान देखेंगे जिसने इस मिशन का तने तन्हा आगाज किया, पूरी दुनिया के सामने डट गए और आज 2 अरब से जायद पैरोकार उनके पीछे खड़े हैं। अगर आप तैयार हैं तो आइए आगाज करते हैं। ये वीडियो सीरीज मोतबर इस्लामी जराई से लिए गए सैकड़ों हवाला जात पर मबनी है। तमाम एआई मनाजिर मुस्तनाद उलमाए किराम की मशावरत से तैयार किए गए हैं और ये सब इस्लामी उसूलों के ऐन मुताबिक हैं। ये कहानी है अल्लाह के सबसे प्यारे बंदे की, एक ऐसे इंसान की जिसने अपनी पूरी जिंदगी अपनी उम्मत के लिए वक्फ कर दी, जिसे मुनाफिकों ने बार बार धोखा दिया, जो महीनों भूखा रहा, जिसने अपने अजीजों को अपने हाथों से दफन किया। वो लोगों को रोशनी की तरफ बुलाते रहे मगर बदले में उन्हें पत्थर मिले। वो हमेशा हक की आवाज बुलंद करते रहे मगर बातिल ने हर बार उनके खिलाफ साजिशें रची। ये एक बेमिसाल 23 साला सफर है। मक्का की वो रात जब गर्मी ने जरा ठंड का लिबादा ओढ़ लिया था। सन 571 ईस्वी, पीर का दिन। मक्का की खामोश गलियां अपने वजूद की सबसे बड़ी घड़ी का इंतजार कर रही थी, बेखबर। अब्दुल मुत्तलिब बहुत देर से इस लम्हे का इंतजार कर रहे थे और फिर वो खुशखबरी आई जिसने दिल को सरशार कर दिया। आमिना ने बेटे को जन्म दिया है। जब से उनके बेटे अब्दुल्ला वफात पा गए थे, अपनी बहू आमिना के पेट में पलने वाले इस बच्चे से उनकी मोहब्बत दिन ब दिन गहरी होती जा रही थी। जरा तसव्वुर करें इस रात को। अब्दुल मुत्तलिब घर की तरफ दौड़ते हैं, अपने नौमौलूद पोते को नरमी से उठाते हैं और फिर काबा की तरफ कदम बढ़ाते हैं। अपने रब का शुक्र अदा करते हैं, उससे दुआ मांगते हैं और इस बच्चे का नाम रखते हैं मोहम्मद। ये नाम क्यों चुना आपने? इसलिए कि अल्लाह भी उसे सराहे और लोग भी। ये नाम तो पहले से आमिना को ख्वाब में बताया जा चुका था। जब उन्होंने ये बात अब्दुल मुत्तलिब को बताई तो उन्होंने वही नाम रखने का फैसला किया। अपने शोहर अब्दुल्ला की अमानत को सलामत दुनिया में लाने के बाद आमिना के दिल में एक अजीब सुकून उतर आया था। मक्का में इस जमाने में ये रवाज आम था कि नौमौलूद बच्चों को दाइयों के पास भेज दिया जाता, ऐसी औरतों के पास जो उन्हें दूध पिलाते और पालते ताकि बच्चे मक्के की सख्त आबो हवा से दूर रहें। अलबत्ता ये जुदाई माँ के लिए बहुत तकलीफदा थी, लेकिन उसकी 2 अहम वजूहात थीं। पहली वजह बच्चे की सेहत। मक्का की आबो हवा नौमौलूदों के लिए मुनासिब नहीं थी। दूसरी वजह ज़बान और बयान की मजबूत तरबियत। इस दौर में फसाहत और मुअस्सिर गुफ्तगू अरब मुआशरे की रूह थी। बच्चों को बनु साद की सरजमीन पर भेजा जाता जहां वो खुले सहराओं में पल कर बढ़ते और अरबी अपनी सबसे खालिस और खूबसूरत शक्ल में सीखते। दाइयां उमूमन मालदार और मुअज़्ज़ज़ घरानों के बच्चे तलाश करती थीं, क्योंकि इस रिश्ते से उन्हें बच्चे के घर वालों से खैर और मदद मिलती रहती थी। नबी करीम भी एक मुअज़्ज़ज़ घराने से थे। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब मक्के के सियासी सरबराह थे, मगर वो बूढ़े हो चुके थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद पैदाइश से पहले ही वफात पा चुके थे। यतीम होने की वजह से कोई दाई आमना का बच्चा लेने पर तैयार न थी। अब क्या होगा? क्या कोई नहीं लेगा उसे? क्या उसे इसी सख्त आबो हवा वाले शहर में पलना होगा?
आमिना बेबसी से खड़ी देखती रहीं जैसे दाइयां एक एक करके बच्चे उठाकर मक्का छोड़ रही थीं। इसी दौरान हलीमा और उनके शौहर हारिस दूसरों से पीछे पहुंचे क्योंकि उनकी सवारी बूढ़ी और कमजोर थी। हलीमा ने ढूंढा मगर कोई बच्चा न मिला। इस सारी मशक्कत के बाद खाली हाथ वापस जाना पड़ता। ऊपर से उनकी सरजमीन में कहत भी पड़ा हुआ था, खाना मुश्किल से मिलता था। इतनी तकलीफें एक साथ आने पर हलीमा बहुत परेशान हो गई। फिर अचानक उन्हें अब्दुल मुत्तलिब से मुलाकात हुई और मामला समझ आया। उन्होंने अपने शोहर हारिस से मशवरा किया। मुझे कोई बच्चा नहीं मिला, खाली हाथ वापस नहीं जाना चाहती। कोई हरज नहीं, उसे ले लो, शायद अल्लाह उसकी बरकत से हमें भी खैर दे। मगर हलीमा को अभी अंदाजा नहीं था कि उन्हें कैसा अनमोल खजाना मिलने वाला है। दूसरी तरफ आमना की तकलीफ का अंदाजा लगाएं। वो पहले ही अपने महबूब शोहर को खो चुकी थी। अब उसे अपने बेटे से जुदा होना पड़ा। आंखों में आंसू लिए उसने अब्दुल्ला की अमानत अपने मोहम्मद को हलीमा के हवाले कर दिया। हलीमा के घर में नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ ही बरकत का सैलाब आ गया। जो चीजें नामुमकिन लगती थी वो मुमकिन हो गईं। उनकी बूढ़ी कमजोर सवारी एकदम ताकतवर और तेज हो गई। उनका शेरखार बेटा अब्दुल्ला अक्सर बेचैन और रोता रहता था, मगर जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दूध पीने लगा तो पुरसकून हो गया। हलीमा के दूध में कमी थी, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाना शुरू किया तो दूध की फरावानी हो गई। इलाके में कहत के बावजूद उनके जानवर भरपूर चरा कर वापस आते और खूब दूध देते, जबकि आसपास वाले अब भी कहत से परेशान थे। 4 बाबरकत साल गुजर गए। अब वक्त आ गया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी माँ को वापस लुटाया जाए। हलीमा की आंखों से आंसू बह निकले। वो जुदा नहीं होना चाहती थी, मगर कोई चारा न था। और उधर एक तवील जुदाई के बाद आमिना और उनका बेटा फिर मिले। अब जब भी वो हाथ पकड़ना चाहती बेटा पास होता। वो एक दूसरे को गले लगाते जैसे बिछड़े हर एक लम्हे का हिसाब चका रहे हों। 1.5 साल साथ गुजारने के बाद वो मदीना गई ननियाल से मिलने और अब्दुल्ला की कब्र के पास पहुंचकर आमिना की आंखों में आंसू आ गए। दिल अपने शोहर की याद से भर गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी वालिद की गर्म मोहब्बत ना पाई। अपने नन्हे हाथों से वो हमेशा उस लम्स को ढूंढते रहे जो कभी मिला ही नहीं। अब उस कब्र के सामने खड़े होकर वो एहसास और भी शदीद हो गया। और साथ माँ को रोते देखना और भी तकलीफ दे था। दोनों एक साथ रोए। वापसी पर मकामे अबुआ पहुंचते पहुंचते आमिना बीमार पड़ गईं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 6 साल के थे। उनकी बीमारी बढ़ती गई। उन्हें 2 बातों का सबसे ज्यादा दर्द था, बच्चे को छोड़कर जाना और ये जानना कि इतनी छोटी उम्र में ये बच्चा माँ और बाप दोनों से महरूम हो जाएगा। आखिरी लम्हात में उन्होंने अपने बेटे को देखा। वो नजर जो अल्फाज से ज्यादा कुछ कह रही थी और आखिरी सांसों में कहा, हर जिंदा को मरना है, हर नई चीज पुरानी हो जाती है, हर पुराने को जाना है। दुनिया की हर चीज फानी है और खत्म होने वाली। हाँ, मैं भी जा रही हूँ, मगर मेरा नाम हमेशा याद रहेगा, क्योंकि मैंने एक पाकीज़ा और नेक बच्चे को जन्म दिया जो मेरा अच्छे अल्फाज में जिक्र करेगा। फिर उनकी आवाज डूब गई। सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसुओं की आवाज रह गई। एक सफर जो बाप की कब्र देखने से शुरू हुआ, माँ को दफन करने पर खत्म हुआ। कौन जाने ये अल्फाज कितने बरस उनके कानों में गूंजते रहे। जब भी दूसरे बच्चे माँ को पुकारते, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह जमीन पर झुक जाती। इस दर्द की घड़ी में उनके साथ उम्मेमन थी, जो इस लम्हे से उनके लिए माँ की खाली जगह भरने की कोशिश करती रही। नबूवत के बाद भी उन्होंने राह दीन में बड़ी कुर्बानियां दी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फरमाया, ये मेरी माँ के बाद मेरी माँ है। मक्का वापसी पर दादा अब्दुल मुत्तलिब ने अपने पूते को अपनी आगोश में ले लिया। वो उन्हें हमेशा अपने पास रखते, खाने के लिए न बैठते जब तक पूता साथ न हो। मगर 6 साला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ बैठते और अगर कोई उन्हें मना करता तो वो कहते, मेरे बेटे को तंग न करो, खुदा की कसम एक दिन उसका नाम और मर्तबा बहुत बुलंद होगा। पोते ने दादा के पास रहकर ये भी सीखा कि शहर कैसे चलाया जाता है। दादा की मोहब्बत और रहनुमाई ने उन्हें अंदर से मजबूत किया। मगर ये रिश्ता भी ज्यादा देर न चला। 2 साल बाद वो भी चले गए। जिससे भी उन्स लगा, अल्लाह ने उसे ले लिया, जैसे एक पैगाम दे रहा हो, मैं ही तेरा सहारा हूँ। जिंदगी भर में
وہ اپنے بہت سے ساتھیوں کو بھی کھوئیں گے۔ اپنی زندگی میں اپنے 7 میں سے 6 بچوں کو بھی اپنے سے جاتے دیکھیں گے۔ ہر قسم کا درد انہوں نے خود جھیلا تاکہ ہر قسم کی تکلیف میں مبتلا انسان کو سمجھ سکیں۔ یہی ان کا سب سے بڑا وصف بنا۔ بہترین رہنما وہی ہوتا ہے جو خود بھوک، غم، اکیلا پن اور نقصان سے گزرا ہو۔ جو محبت انہیں ملی وہ ایک ہی سورج کی کرنیں تھیں جو مختلف آئینوں میں چمک رہی تھیں۔ اللہ وہ آئینے ہٹا رہا تھا تاکہ ایک دن سورج کو پہچانے، اصل محبت کو پہچانے، اللہ کو پہچانے۔ اللہ انہیں یہ یقین دلا رہا تھا کہ ہر نعمت اسی کی دی ہوئی ہے، وہی ازلی اور ابدی ہے۔ وہ چاہے تو جدا ہوئے لوگوں کو جنت میں ملا بھی سکتا ہے۔ اس طرح اللہ نے وہ بیج بوئے جن سے آخرت پر ایمان کا درخت اگنا تھا۔ ان کی ولادت سے لے کر 40 سال کی عمر تک زندگی کا ہر لمحہ نبوت کے بھاری بوجھ کو اٹھانے کی تیاری تھا۔ صحرا میں بچپن نے آزاد روح دی، کھلے آسمان تلے جسم مضبوط ہوا، فصیح عربی زبان ملی۔ 5 مختلف گھروں میں رہنے سے مختلف مزاج کے لوگوں کے ساتھ جینا آیا۔ دادا کے ساتھ رہ کر شہر کی سیاست سمجھی۔ انہیں 3 مائیں ملی اور 3 باپ، ماں آمنہ، دائی حلیمہ اور خادمہ ام ایمن۔ باپ کی طرح ان کے شوہر حارث، دادا عبد المطلب اور چچا ابو طالب، اور چچی فاطمہ بنت اسد نے انہیں اپنے بچوں سے بھی زیادہ چاہا۔ زندگی کی کوئی چیز اتفاق نہ تھی۔ ہر تجربہ، ہر آزمائش، ہر خوشی اور ہر غم ایک مقصد کے تحت تھا۔ اب وہ 8 سال کے تھے اور اس گھر میں آ گئے جہاں انہیں سب سے زیادہ اپنائیت ملی، چچا ابو طالب کا گھر۔ مگر یہ چچا کا گھر تھا، ماں باپ کا نہیں۔ یہاں وہ آزادی سے مانگنا مشکل ہوتا ہے جو والدین کے گھر ہوتی ہے۔ پھر یہ کوئی امیر گھر بھی نہ تھا، اکثر دسترخوان پر آدھی بھوک رہ جاتی۔ مگر ابو طالب اور ان کی بیوی نے انہیں اپنے بچوں جیسا بلکہ کبھی کبھی ان سے زیادہ چاہا۔ ابو طالب انہیں اپنے ساتھ ہی رکھتے، کہیں جاتے تو ساتھ لے جاتے، کبھی دوست بن کر باتیں کرتے، اور کھانے کی میز پر نظر آتے تو پوچھتے، میرا محمد کہاں ہے؟ بلا کر لاؤ اسے۔ نبی بچپن سے ہی ہمیشہ بڑوں کے بعد کھانا کھاتے۔ ان کی فطرت میں شکر گزاری اور حساسیت تھی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ چچا کو گھر کا خرچ چلانا مشکل ہو رہا ہے تو انہوں نے مدد کی سوچی۔ وہ چچا کے پاس گئے اور کہا کہ انہیں بکریاں چرانے کا کام دیا جائے تاکہ چچا کو الگ سے کوئی نہ رکھنا پڑے۔ اتنی عمر میں اتنی سمجھداری حیرت انگیز تھی۔ چچا اور چچی نہیں چاہتے تھے کہ وہ دھوپ میں باہر محنت کریں، مگر آپ نے انہیں راضی کر لیا۔ بکریاں چرانا ایک مشکل کام ہے جس میں صبر چاہیے۔ اس سے انہوں نے ذمہ داری، صبر اور امانت داری سیکھی۔ رات کو کھلے آسمان تلے بیٹھ کر ستاروں اور کائنات کی خوبصورتی میں غور کرتے رہتے۔ یہ تنہائی ان کی روح کی خوراک بن گئی۔ 12 سال کی عمر میں ابو طالب کا قافلہ شام کی طرف روانہ ہونے لگا۔ جدائی کا خیال آتے ہی نبی کے دل میں گھبراہٹ ہوئی۔ وہ چچا کے پاس گئے اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، چچا جان، آپ مجھے کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ کس کے پاس؟ میری نہ ماں ہے نہ باپ۔ ابو طالب کا دل پگھل گیا۔ انہوں نے فیصلہ بدلا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے لیا۔ یہ سفر تجارت کی دنیا میں ان کی پہلی درسگاہ بنا۔ ایک معصوم بچی صحرا میں اپنے باپ کے ساتھ کھڑی تھی۔ باپ زمین میں گڑھا کھود رہا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی شاید کوئی کھیل ہو۔ وہ خود بھی مٹی ہٹانے لگی۔ پھر اچانک ایک دھکا لگا۔ وہ اس گڑھے میں جا گری اپنے باپ کے ہاتھوں اور اس کے اوپر مٹی ڈالی جانے لگی۔ وہ لڑکی زندہ دفن ہو رہی تھی اپنے باپ کے ہاتھوں جس سے سب سے زیادہ محبت کی توقع تھی۔ یہ تھا جاہلیت کا عرب۔ بیٹیوں کو آر سمجھا جاتا تھا۔ کچھ باپ کہتے، یہ بڑی ہو کر ہماری دولت کسی اور کو دے دے گی۔ ان سوچوں نے کچھ لڑکیوں کی جانیں لے لیں۔ اور اگر وہ بڑی بھی ہو جاتی اور شوہر مر جاتا تو کوئی بھی مرد آ کر ان کا گھر ہڑپ کر سکتا تھا۔ وراثت نہ ملتی، عزت نہ ملتی، بچے تک چھن جاتے۔ قبائل میں خون بہانے کا سلسلہ چلتا رہتا تھا۔ کوئی قانون نہیں، کوئی انصاف نہیں۔
ایک کا خون ہوتا تو دوسرے قبیلے کا کوئی بھی بے گناہ خطرے میں آ جاتا اور یوں بدلے کا چکر چلتا رہتا۔ شراب، جوا، جھوٹ، چوری، زنا، ظلم، ہر قسم کی برائی اس سرزمین پر راج کرتی تھی۔ سورج روشن تھا مگر روحانی ماحول گھپ اندھیرے میں ڈوبا تھا۔ جتنا گہرا اندھیرا ہو روشنی اتنی ہی نمایاں لگتی ہے، اور اسی سرزمین پر آنے والا تھا نبوت کا آخری سلسلہ، وہ نور جو اس ظلمت کو ہمیشہ کے لیے چیر دے گا۔ مکہ جزیرت العرب کے مرکز میں تھا، بڑے تجارتی میلے یہاں لگتے تھے، عرب کے کونے کونے سے قافلے آتے تھے۔ یہاں سے شروع ہونے والا کوئی پیغام چند ہی ماہ میں دور دراز سلطنتوں تک پہنچ سکتا تھا۔ سب سے بڑھ کر مکہ اس بزرگ ہستی کی سرزمین تھی جسے عرب اپنا سب سے بڑا آبا و اجداد مانتے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ کعبہ انہوں نے بنایا تھا اور اس کا احترام سب کے دلوں میں تھا۔ مگر اگر پوچھیں کہ ان کی زندگی میں ابراہیم علیہ السلام کا اصل دین کتنا باقی تھا تو جواب تھا کچھ بھی نہیں۔ حج کی رسم کا خول رہ گیا تھا، روح ختم ہو چکی تھی۔ کعبہ کے گرد طواف ہوتے مگر اس میں عبادت کی روح نہیں تھی، تالیاں بجتی اور ناچ گانا ہوتا، اور کعبہ جو توحید کے لیے بنایا گیا تھا اب اس کے گرد 360 بت کھڑے تھے۔ لات، منات، عزیز اور ہوبل ان بتوں میں سب سے زیادہ مشہور تھے۔ لوگ اللہ کو مانتے تھے مگر اس کی صفات اور اختیارات سب بتوں کو دے رکھے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد صدیوں کے باوجود چند لوگ تھے جو توحید کی لو اب بھی جلائے ہوئے تھے۔ مگر کیا سب یہی تھے؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہی کرتے؟ ہرگز نہیں۔ انہیں حنیف کہا جاتا تھا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں سے تھے۔ آپ نے کبھی کسی بت کے سامنے سر نہیں جھکایا۔ اگلا حصہ جلد اپلوڈ ہوگا اور یہیں سے شروع ہوگا۔ اگر کہیں کوئی غلطی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو آپ کمنٹس کے اندر بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پر کافی محنت لگتی ہے، سب سے زیادہ محنت قرآن اور حدیث کی روح سے مواد جمع کرنے میں ہوتی ہے۔ براہ کرم چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور اپنی رائے ضرور دیا کریں۔